जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की कोर कमेटी का इजलास आज मुर्गा 8 मार्च 2025 सरसावा कोटली में मुनक्कद हुआ। इजलास में कुआला हाजी कोर्ट के मुकाम पर 8 दिसंबर को तय पाए जाने वाले माहदे के 90 रोज मुकम्मल होने पर हुकूमती पेशरफ्त का जायजा लिया गया। नंबर 1, इजलास में हुकूमत की तरफ से तयशुदा माहदे पर अमल दरामद की निस्बत सुस्त रवि पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए इसे हुकूमत की रिवायती हठधर्मी करार दिया। एक्शन कमेटी ने कहा कि 90 दिन के अंदर जिन चीजों पर अमल होना था उनमें से मासिवाय एक चीज के किसी भी बात पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं हुआ। हुकूमत की इस वादा खिलाफी पर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी अखलाकी तौर पर कुआला माहदे के तहत एहतजाज के लिए किसी शर्त की पाबंद नहीं है। लिहाजा जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी हुकूमत पर वाज़ा करती है कि 13 मई 2025 को मुजफ्फराबाद में शुहदाए अवामी हकूक तहरीक के पहले यूम शहादत के मौके पर अहम ऐलान करेगी। हुक्मरान याद रखें कि बार बार की वादा खिलाफियों और दंग टपाव पॉलिसियों ने अवाम का हुक्मरानों पर एतमाद मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया है। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने यह फैसला किया है कि एक्शन कमेटी इंदा हुकूमत की इस कमेटी से मुज़ाकरात करेगी जो आज़ाद कश्मीर के अंदर से बराह रास्त मुंतखब होने वाले मेंबरान असम्बली पर मुश्तमिल होगी। आज़ाद कश्मीर की सरजमीन से बराह रास्त इंतखाब न लड़ने वाले मेंबरान असम्बली खित्ते के वसाइल पर बोझ और नाजायज मुराद का बड़ा जरिया है। एक्शन कमेटी इंदा किसी भी ऐसे मेंबर असम्बली के साथ मुज़ाकराती सेशन में नहीं बैठेगी जो आजाद कश्मीर से बराह रास्त मुंतखब न हुआ हो। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने सेक्रेटरी असम्बली की तरफ से मेंबरान असम्बली की मुराद में इजाफे की तहरीक को मुस्तरद करते हुए अपने मौक़िफ़ को दोहराते हुए हुकूमत को मुतनब्बे किया है कि हुकूमत पहले से मौजूद मुराद को खत्म करे। जब यह आइन अबूरी है और असम्बली भी अबूरी तो फिर इन बारी बरकम मुराद का कोई जवाज नहीं। अगर हुकूमत ने मुराद में किसी किस्म का इजाफा किया तो इस सूरत में एक्शन कमेटी भरपूर अवामी मज़ामत करेगी। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी पुलिस और इंतजामिया के रवैये पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करती है। इस वक्त पुलिस सरकारी दहशत गर्दों का ग्रुप बन चुका है। पुलिस से लोगों को अपनी जान, माल और इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ के बजाय खतरा है, क्योंकि पुलिस और इंतजामिया अशराफिया के हाथों में बदमाशी का हथियार बन चुका है। एक्शन कमेटी हुकूमत को मुतनब्बे करती है कि पुलिस और इंतजामी मिशनरी को अवाम की जान, माल, इज्जत व आबरू के तहफ़्फ़ुज़ की हद तक अख्तियारात दिए जाएं। पुलिस और इंतजामिया की फरौनियत को साबित करने के लिए मीरपुर खातून हरासगी वाक़या, बलोच खातून हरासगी वाक़या, मुजफ्फराबाद तुलबा तशद्दुद वाक़े की मिसालें काफ़ी हैं। अगर हुक्मरानों ने इस रवैये को तर्क न किया तो इस सूरत में एक्शन कमेटी अपना भरपूर रद्द अमल देगी। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ये बात वाज़िया करना चाहती है कि फूड टेस्टिंग लैब के क़याम के लिए अंजुमन तहफ़्फ़ुज़ हकूक़ सार्फिन ने अदालतों में रिट दायर कर रखी थी, लेकिन स्टैटिक लैब के बजाय हुकूमत ने मोबाइल लैब मंगवाई। मोबाइल लैब की टेस्टिंग की सलाहियत नाकाफी है, इसलिए स्टैटिक लैब बनाई जाए और इन लेबॉर्ट्रीज में पहला टेस्ट फ्लोर मिल से लिए जाने वाले आटे का किया जाए और सबसे पहले बड़े माफियाज को बेनकाब किया जाए। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी मिलावट शुदा अशिया फरोख्त करने वाले, ग्राम फरोशी करने वाले और जखीरा अंदोजी करने वाले किसी भी शख्स की हमायत नहीं करती। ताहम इस आड़ में किसी भी ताजिर को नाजायज तंग करने की कोशिश की गई तो एक्शन कमेटी भरपूर मज़ामत करेगी। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी हाई कोर्ट के फैसले का खैर मुकदम करती है
بلدیاتی ایکٹ 1990 پر مکمل عمل درآمد ہونا چاہیے۔ اگر حکومت نے عدالتی فیصلے کے بعد بلدیاتی اداروں کے اختیارات کو چھیننے کے لیے نئی قانون سازی کرنے کی کوشش کی تو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی حکومت کو متنبع کرتی ہے کہ ایسے قانون کا وہی انجام ہوگا جو صدارتی آرڈیننس کا ہوا۔ بلدیاتی نمائندوں کے اختیارات پہ کسی کو بھی شب خون نہیں مارنے دیا جائے گا۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ریاست بھر میں جبری لوڈ شیڈنگ کو مسترد کرتے ہوئے مطالبہ کرتی ہے کہ آزاد کشمیر بھر میں بلا تعطیل بجلی فراہم کی جائے، پوشیدہ لائنز کی سال نو مرمت کی جائے، پوشیدہ ٹرانسفارمرز کو تبدیل کیا جائے، بجلی کی چوری روکی جائے اور رجسٹرڈ صارفین کو سہولیات دی جائیں۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی حکومت سے مطالبہ کرتی ہے کہ MTS میں کامیاب امیدواروں کے لیے 2017 کی پالیسی بحال کرتے ہوئے ویٹنگ لسٹ میں شامل امیدواران کی کنٹریکٹ کے بجائے مستقل بنیادوں پر تقرری عمل میں لائی جائے۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی حکومت کو متنبع کرتی ہے کہ ناقص آٹے کی سپلائی فی الفور بند کی جائے اور معیاری آٹا تمام آبادی کو فراہم کیا جائے۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ٹورزم ایکٹ 2021 کو مسترد کرتی ہے اور گرین ٹورزم کمپنی پہ فی الفور پابندی کا مطالبہ کرتی ہے۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی MPO کے قانون کو انسانی حقوق پر بدنماد دبا سمجھتی ہے۔ یہ قانون انگریز کا بنایا ہوا کالا قانون ہے جو آزاد کشمیر کے آئین سے بھی متصادم ہے۔ اس قانون کے تحت کسی بھی سیاسی کارکن کی گرفتاری مضحکہ خیز اور غیر انسانی فعل ہے۔ مشتبہ بانڈے کی MPO کے تحت گرفتاری کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کرتے ہیں کہ مشتبہ بانڈے کو فی الفور رہا کیا جائے، MPO کے قانون کو ختم کیا جائے۔ بصورت دیگر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اس کالے قانون کے خلاف بھرپور احتجاج کا حق محفوظ رکھتی ہے۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی PTA کو متنبع کرتی ہے کہ آزاد کشمیر بھر میں موبائل سروس فراہم کرنے والی تمام موبائل کمپنیوں کی سروس انٹرنیٹ کے معیار کو بہتر کرے، 5G کی سہولیات دے۔ بصورت دیگر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ان کی لوٹ مار کے خلاف راست اقدام اٹھانے پہ مجبور ہوگی۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ریاست بھر کے عوام اور بیرون ممالک مقیم کشمیری کمیونٹی کی تحریک کے ساتھ وابستگی پر انہیں خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی آزاد کشمیر بار کے تحریکی کارکنوں سے اپیل کرتی ہے کہ وہ وارڈ کمیٹیوں کو 10 مئی 2025 تک ہر صورت مکمل کریں تاکہ ہماری پرامن جدوجہد مزید منظم ہو سکے۔ بہت بہت شکریہ۔